तो तीन मईशतें दुनिया की बड़ी हैं जिनमें चाइना है, इंडिया है और जर्मनी। ये तीनों इससे फायदा ज्यादा उठाएंगे। मोदी डेज को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो। अमेरिकन जो लाइट क्रूड था WTI जिसका नाम है, वो नेगेटिव में चला गया। यानी आप ऑयल लें, साथ में आपको उसका किराया भी घर ले जाने का सरकार देगी और आपका शुक्रिया भी अदा करेगी। यानी कि आप को चाय का कप भी साथ में पेश किया जाएगा। सर जी, पाकिस्तान को तो जाहिर है कि इतनी बड़ी मईशत भी नहीं है, कितना फ़ायदा हो सकता है कि जब आपके कारखाने बंद हों, गाड़ियां बंद हों, जहाज़, एयरलाइंस, सारा सब कुछ बंद हो, जब ये मईशत ही रुक गई हो तो उसके बाद उसकी खपत नहीं रही, तो ये यकीनी तौर पे ये क्राइसिस, और इसके बाद अभी देखा ये जा सकता है कि और इस तरह के कितने क्राइसिस आते हैं। लेकिन दुनिया की दो तीन बड़ी मईशतें जो हैं, अगर इसी तरह तेल की कीमत कम रहती है, हाँ। तो तीन मईशतें दुनिया की बड़ी हैं जिनमें चाइना है, इंडिया है और जर्मनी। ये तीनों इससे फायदा ज्यादा उठाएंगे। बाकी मुमालिक जो हैं वो हिस्सा बकदर जुस्सा, और तीनों मेन इंपोर्टर हैं। तीनों मेन, जाहिर है कि तीनों मेन इंपोर्टर और तीनों बड़ी इकोनॉमीज जो हैं ये फायदा इससे उठाने की पोजीशन में होंगी। बाकी पाकिस्तान जैसे मुल्क, हमारी इकोनॉमी जाहिर है कमजोर है। लेकिन मैं आज यही बात सोच रहा था, एक इंडियन से ऑनलाइन वो डिस्कशन हो रही थी, तो मैंने कहा आप क्या फायदा उठाएंगे भाई, आगे आपका पहिया चलेगा तो आप फायदा उठा पाएंगे ना। असल बात तो ये और पहिया आप कैसे चलाएंगे? आपकी जो एक्सपोर्टेबल गुड्स जहां पे जाती हैं वहां पे परचेजिंग पावर होगी तो आपकी एक्सपोर्टेबल गुड्स का पहिया चलेगा ना। तो ये नए डायनामिक्स आएंगे। आप छोटी सी आप एक बात, सिर्फ एक लफ्ज कह दूं फिर आपको याद होगा कि जब किसानों के पास ऐसी फसल हो जिसका आगे खरीदार कोई ना हो, हाँ, तो वो अपनी फसल जला देते। और हमने देखा कि इंडिया में जब किसानों ने मुजाहरे किए तो उन्होंने दूध वहां सड़कों पे बहाया। पाकिस्तान में जब इस तरह के कोई मुजाहरे हुए तो वो ये आलू की फसल को और टमाटर को और वो चीज सड़कों पे मार्केट में कोई कीमत नहीं, वो सड़कों पे लाके इवन पोल्ट्री वालों ने अंडे फेंक दिए। तो ये इस तरह का, और वो बहुत बड़ा खेल है वहां पे, इस तरह का ये मामला जी बिल्कुल ठीक है। भट्टी साहब की तरफ चलते हैं। भट्टी साहब, क्या हम इसके बाद इकोनॉमी के बाकी हिस्सों का भी कोलैप्स देखेंगे? अमेरिका को कोई, मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत बड़ा इकोनॉमिक इस तरह का झटका लगे जिससे उसकी पोजीशन को तब्दील हो सके। अलबत्ता बहुत सारी चलती हुई मईशतों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ पैदा हुई हैं, जैसा कि आपने इंडिया का जिक्र किया, जर्मनी का किया या चाइना का किया। लेकिन उसमें हमारे लिए क्या है? हमारी तो इकॉनमी रनिंग पोजीशन में जो है वो थी नहीं। हमारी सनतों का जो हाल हुआ, जो हमारे यहाँ जो छोटे बिजनेस की सूरत बनी, जो बड़ी सनतों की बनी, वो सब के सामने है। तो अपॉर्चुनिटी हमारे लिए क्या है इसमें, वो मुझे कोई ख़ास अभी तक दिखाई नहीं देती इस सारी सूरत में। लेकिन रिजवान साहब, इससे बड़ी बात यह है, ये जो तेल वाला मामला है, ये मुझे एक खदशा है कि कहीं एक दफ़ा फिर जो है दुनिया को किसी जंग की तरफ ना धकेल दे। कोई इतना बड़ा झटका जैसा कि नज़र आ रहा है कि लगने जा रहा है, तो खुदा ना खास्ता ये किसी एक बड़े डिज़ास्टर की तरफ लेके जा सकता है पूरी दुनिया को, और कोई नई खींचातानी, और जिस तरह से इंडिया से लेकर अमेरिका तक और जर्मनी तक आवाज़ें चीन के ख़िलाफ़ उठनी शुरू हो गई हैं, तो ये कोई सूरत इतनी बारकफ इत्मीनान बख्श नहीं है। तेल के हवाले से जो सूरत है, इससे हमारी मईशत को क्या फ़ायदा होगा? मेरा नहीं ख्याल कि एज ए इंडिविजुअल शायद को कीमतें कम होने से आपको और हमें लोगों को फ़ायदा हो जाए, लेकिन इंडस्ट्री को कोई फ़ायदा होता हुआ दिखाई नहीं देता इस सूरत के अंदर। क्राइसिस के अंदर है इंडस्ट्री, फिर आपकी जो एक्सपोर्ट है वो पहले भी कम थी, फिर इस सूरत के बाद तो नए जब ग्राफ आएगा तो पता चलेगा, लेकिन अलार्मिंग हद तक मेरा ख्याल है। फिर टैक्स कलेक्शन के अंदर आपको मुश्किलात का सामना है। फिर इसे निपटने के लिए जो आपके इक़दाम हैं उसके लिए आपके पास बहुत ज़्यादा वसाइल नहीं हैं। पैसे शैसे आपको भी मिलेंगे सही, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई इतनी बड़ी अमाउंट होगी जिससे आप इकनॉमिक रिवाइवल कर सकें मुल्क के अंदर। अभी तो आप क्राइसिस के बारे में सोच रहे हैं, क्राइसिस से निपटने के वसाइल पैदा कर रहे हैं और इधर उधर से इकट्ठे कर रहे हैं कि किसी तरह हम इस क्राइसिस, जैसा कि आज प्राइम मिनिस्टर ने भी ये कहा कि इस सूरत में भूख जो है वो सबसे बड़ा मसला है हमारा, बीमारी से भी बड़ा। लॉकडाउन की जो असल वजह बताई जाती है
نرم کرنے کی، وہ بھی یہی بتائی جاتی ہے کہ مختلف جگہوں کے اوپر اس کا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ جو ہے وہ خراب ہو رہا تھا. تو میرا خیال ہے رضوان صاحب اس کے اوپر ابھی ایزمپشنز یا اکنامک کوئی گراف بنانا جو ہے بڑا مشکل ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. بہت ساری چیزیں تبدیل ہو سکتی ہیں اگر یہ لنگر آن ہوتا ہے. آج سنگاپور نے 1 جون تک کر دیا, کئی ممالک جو ہے وہ اس کو آگے بڑھا رہے ہیں, کئی ممالک جو ہے وہ نرم کر رہے ہیں لاک ڈاؤن کو. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جو لمحہ بلمحہ تبدیل ہو رہی ہے. آج پرائم منسٹر کے لیے گئے نمونہ جات فیصل ایدھی سے ملاقات کے بعد ان کا پازیٹیو آیا, تو آج ان کے بھی اللہ کرے نیگیٹو آئے. پرائم منسٹر کے ارد گرد جو ہیں بڑی صاحب, پرائم منسٹر صاحب کے جو ارد گرد ہیں جیسے مراد سعید صاحب, ان کا بھی کوئی ہوگا جی, یا صرف وہ پرائم منسٹر کے لیے گئے؟ دیکھیں پرائم منسٹر کے تو آج سیمپلز لیے گئے ہیں اور باقی کابینہ کے اجلاس بھی ہوتے رہے ہیں, میٹنگز بھی ہوتی رہی ہیں. تو یہ تو آپ اس کے بعد ہی پرائم منسٹر کا اللہ کرے جو سیمپل لیا گیا نیگیٹو آئے, اور اس کے بعد پھر فیصلہ ہوگا جو بھی اس کا رزلٹ آئے گا کہ کیا صورتحال بنتی ہے. آپ کو اکنامک ریوائیول پاکستان کا نظر نہیں آتا؟ تو چلیے ویڈیو پہ بات کرتے ہیں. تو پاک میڈیا بات کر رہا ہے کہ کیسے تیل کی قیمت پہلی بار نیگیٹو ہو چکی ہے. امریکہ میں سوموار ویسٹ ٹیکساس انٹرمیڈیٹ, جسے WTI کے نام پہ بھی جانا جاتا ہے, فیوچر ٹریڈنگ میں تیل کی قیمت قریب $40 پرتی بیرل پہنچ گئی. اس کا مطلب ہے کہ پروڈیوسر اب تیل کو لے جانے کے لیے خریداروں کو پیسے دیں گے. آئیے سمجھتے ہیں کیوں ہوا ایسا اور بھارت پر اس کا کیا اثر پڑے گا. اب آپ سوچو گے کہ تیل کی پرائس نیگیٹو کیوں ہوئی, تو اس کی وجہ پہ بات کرتے ہیں. 2019 کے آخر میں چین میں کرونا وائرس پھیلنے کے بعد سے ہی گلوبل مارکیٹ میں تیل کی قیمت لگاتار گر رہی ہے. بعد میں وائرس چین سے باہر پھیلتے ہوئے پوری دنیا کو چپیٹ میں لے لیا. جگہ جگہ لاک ڈاؤن ہے, زیادہ تر جگہ پر ٹرانسپورٹ تقریباً بند ہے. اس وجہ سے تیل کی ڈیمانڈ بہت زیادہ گھٹ گئی ہے. تیل کی ڈیمانڈ پچھلے 25 سالوں میں سب سے کم سطح پر ہے. دوسری طرف آئل پروڈیوسر تیل کنویں سے اتپادن جاری رکھے ہوئے ہیں. اس وجہ سے تیل کی اوور سپلائی ہوئی اور مانگ و آپورتی کا پورا سنتولن ہی بگڑ گیا. آسان شبدوں میں کہے تو نیگیٹو پرائس کا مطلب ویسٹ پروڈیوسر کے پاس سٹوریج کے لیے جگہ نہیں بچی ہے, لہٰذا وہ تیل لے جانے پر الٹے خریداروں کو پیسے دیں گے. سوموار کو امریکہ میں جو استھتی تھی اس کے مطابق اگر کوئی خریدار تیل لے جاتا ہے تو آئل پروڈیوسر الٹے اسی خریداروں کو پرتی بیرل قریب $40 چکائیں گے. اس کا اثر یہ ہوگا کہ آئل پروڈیوسر اب پروڈکشن کا کام روک سکتے ہیں, کیونکہ کوئی بھی تیل کمپنی اپنے کچے تیل کو گھاٹے میں تو بالکل نہیں بیچنا چاہے گی. لہٰذا ممکن ہے کہ آئل پروڈیوسر اب تک اپنے کنویں کو بند کر دے جب تک مارکیٹ ریکور نہیں ہو جاتا. تو اب مین ٹاپک پہ آتے ہیں کہ اس کا انڈیا پر کیا اثر ہوگا. تو بھارت کی بات کریں تو WTI قیمتوں سے یہاں سیدھا اثر نہیں پڑے گا. بھارت کو نربھرتا برینڈ فوڈ آئل پر ہوا ہے جو انٹرنیشنل بینچ مارک ویسٹ پرائس ہے. بریڈ کوڈ ابھی بھی $25 پرتی بیرل کے سطر کے آس پاس ہے. اس سال جنوری سے پہلے برینڈ کی قیمت میں قریب 2/3 سے زیادہ گراوٹ آ چکی ہے اور یہ 18 برسوں میں سب سے کم قیمت ہے. ظاہر ہے بھارت کو بھی تیل سستے میں مل رہی ہے, لیکن شونیہ کے آس پاس کا والی استھتی نہیں ہے. اور پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میڈیا نے جیسے کہا کہ پاکستان کی اکانومی لاک ڈاؤن کے پہلے ہی نیچے جا رہی ہے, جس کی وجہ سے ان کی کئی کمپنیوں کو اپنا بزنس بند کرنا پڑا. اب اگر آئل پرائس کم بھی ہوتی ہے تب بھی اسے استعمال کرنے کے لیے پاکستان میں زیادہ ڈیمانڈ نہیں ہے. اس وقت اگر پاکستان آئل فیوچر کے لیے ابھی امپورٹ بھی کرے تو سٹوریج کرنے کے لیے جو انہیں ایکسٹرا کاسٹ لگے گا وہ آئل کی پرائس میں ڈسکاؤنٹ کو مائنس کر دے گا. تو اس میں پاکستان کے لیے کوئی اپ سائڈ نہیں دکھتا.
वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू वेरी मच।